बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 24 अप्रैल पाकिस्तान में जुमे की सुबह आसिम मुनीर्स डिफेक्टो फॉर्म 47 मिलिट्री राज डे 146। अब चलते हैं आज की अहम खबरों की तरफ और आज की पहली खबर इस्लामाबाद से। खबर ऐसी कि आप सुने और सर धुने। आपको पता चलेगा कि पाकिस्तानियों के ऊपर किस तरह का जुल्म किया जा रहा है, किस तरीके से उनसे आज़ाद सोच छीनी जा रही है। ना वो कुछ सोच सकते हैं और ना बोल सकते हैं। इस्लामाबाद की पुलिस ने एक नौजवान खुरम नज़ीर को सिर्फ इसलिए गिरफ्तार कर लिया और एफआईआर दे दी कि उसने एक रेलवे फाटक को आबनाए हरमुज़ करार दे दिया। आपको लग रहा होगा कि मैं मजाक कर रहा हूं। देखिए स्क्रीन पर ये एफआईआर। इसकी पूरी कहानी जब आपके सामने रखूंगा तो बात तो आम सी लगती है, लेकिन इससे अंदाज़ा कीजिए कि पाकिस्तान में किस तरह की डिक्टेटरशिप है। शायद अब हम शुमाली कोरिया से भी आगे निकल रहे हैं। ये सारा वाकया जो है, जो किस्सा है, बजाय इसके कि किसी और की तरफ से रिपोर्ट करें, आप सिर्फ पुलिस की अपनी लिखी हुई रिपोर्ट पढ़ लें। इसमें पुलिस असल में तो अगर मुल्क के अंदर कानून होता, अदालतें होती, तो इन पुलिस वालों को सलाखों के पीछे बंद किया जा सकता है इनकी अपनी एफआईआर की कहानी की वजह से। पुलिस वाले लिखते क्या हैं कि दोपहर 2:45 पर ये 3-4 पुलिस वाले अपनी ड्यूटी कर रहे थे। ड्यूटी के दौरान इन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट देखी, जिस पोस्ट में खुरम नज़ीर नामी नौजवान ने अहले इलाका को ये कहा कि ये जो तरनौल फाटक है ये भी हमारे लिए आबनाए हरमज़ ही है। अगर इसको बंद कर दिया जाए तो हमारे तमाम मुतालबात पूरे हो जाएं। मुतालबात क्या होते हैं? साफ़ पानी, बिजली, इस तरीके के जो अहले इलाका के मुतालबात होते हैं। अब इस एफआईआर को मैंने बार बार पढ़ा, इसमें कहीं ये नहीं लिखा कि खुरम नज़ीर ने लोगों को कहा कि आओ आकर बंद कर दें इसको। खुरम नज़ीर ने कहीं नहीं कहा कि कल 10 बजे आ जाओ, आज शाम 5 बजे आ जाओ, मैं जा रहा हूं इसको बंद करने के लिए। उसने सहबन, जिसे आप कहते हैं, ये कहा कि आबनाए हरमज़ की तरह हमारा तरनौल फाटक भी आबनाए हरमज़ ही है, इसको बंद कर दें तो हमारे मुतालबात पूरे हो सकते हैं। पुलिस कहती है कि हमने फिर उसे ढूंढा, 3:30 बजे उसे गिरफ्तार किया और ये एफआईआर लिख रहे हैं। साथ उन्होंने अपने सब इंस्पेक्टर का भी बताया, उन्होंने असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर का भी बताया, मुहर्रर का भी बताया, सबके नाम लिखे। और क्योंकि बहुत ही संगीन जुर्म किया है इसलिए पूरी दास्तान भी लिखी कि किस तरीके से ये अमनो अमान के अंदर प्रॉब्लम्स खड़ी कर सकता था। दफ़ा 144 लगी हुई है, इस तरह की पोस्ट की नहीं जा सकती। इसने इस तरह की पोस्ट कर दी, इसलिए इसको पकड़ के सलाखों के पीछे डालना ज़रूरी है। अब आपको समझ लगी कि क्यों अरशद शरीफ को कत्ल किया गया, क्योंकि ये तो यहाँ पर कोई जो तरनौल फाटक है उसको आबनाए हरमज़ कह रहा है, तो वो काबिल कबूल नहीं है। सोचें अरशद शरीफ इस वक्त अगर ज़िंदा होते तो वो क्या कुछ लिखते, क्या कुछ बोलते, कौन कौन से सबूत सामने लेकर आते, तो कैसे आज के डिक्टेटर जो हैं इसको अफोर्ड कर सकते थे। तो ये है वो असल मुद्दा। अक्सर लोग कहते हैं कि फ़लाँ फ़लाँ की ज़ुबान की वजह से अंदर है, फ़लाँ फ़लाँ के इंटेलेक्चुअलिज़म के कम होने की वजह से अंदर है, फ़लाँ फ़लाँ वजह है, फ़लाँ सियासतदानों की वजह से अंदर है। मैं आपको बार बार कहता हूँ कि आपने पाकिस्तान में कितने भी अच्छे काम करने हैं, खैरात करनी है, ज़कात देनी है, कोई बिज़नेस करना है, कुछ भी करना है, सब कुछ करने की आपको इजाज़त है। बल्कि आपके पास अगर पैसा वैसा होगा, आप खैरात करना चाहते हैं, मुल्क से बाहर से जाके करना चाहते हैं, तो आपके साथ एक आध मेजर साहब को भी लगा दिया जाएगा, आपको प्रोटोकॉल भी मिल जाएगा। लेकिन अगर आपने खुद आज़ाद सोचा और बोला, या आपने किसी को तलकीन की कि आप आज़ाद सोचें और आज़ाद बोलें, तो फिर आपका हशर जो है वो खुरम नज़ीर वाला किया जाएगा। महज तरनौल फाटक को आबनाए हरमज़ पर कहने पर आपको जेल के अंदर डाल दिया जाएगा और आप पर एफआईआर दर्ज कर दी जाएगी, संगीन इल्ज़ामात लगाकर, संगीन दफ़ात लगाकर। कहने को ये आम सी कहानी है, आम सी स्टोरी है, लेकिन अगर आप गौर से देखें तो अब कुछ रह नहीं गया, कोई छोटा मोटा भरम भी रह नहीं गया। सोसाइटी को मुकम्मल तौर पर जकड़ लिया गया, हम वापस ग़ुलामी में चले गए हैं। मैंने जितनी तारीख़ पढ़ी है, गालिबन अगर यही खुरम जो नज़ीर हैं, ये नौजवान, ये अगर ब्रिटिश इंडिया में होते, जब अंग्रेज़ बहादुर का कब्ज़ा था लार्जर इंडिया के ऊपर, जिसमें पाकिस्तान और बांग्लादेश भी शामिल था, और ये उस वक्त ऐसी कोई चीज़ लिखता, सोशल मीडिया चले नहीं था, किसी चौक में खड़े होकर ऐसी कोई बात करता, तो मैं बिल्कुल श्योर हूँ जो यहाँ बुज़ुर्ग हैं वो मुझे ज़रूर करेक्ट करें, या जो तारीख़दान हैं या तारीख़ पढ़ते हैं वो ज़रूर करेक्ट करें कि क्या वो इस तरीके का मुकदमा देते। मुझे लगता है कि नहीं।
زمانہ غلامی کے اندر بھی ہم پر اس طرح کے مقدمات مین ہمارے بزرگوں پر نہیں ہوئے ہوں گے جو 1947 میں سب کچھ چھوڑ کے آزاد وطن میں آئے. یہ وعدہ کیا گیا کہ اب یہ آپ کا ملک ہے, آپ یہاں آزادانہ رہ سکتے ہیں. اس ملک میں آزادی یہ ہے کہ کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ ترنول پھاٹک آبنائے ہرمز ہے تو اس پر ایف آئی آر دے دی جاتی ہے. اب سوچئے اس پورے اہل علاقہ جتنے بھی لوگ ہیں, اس پورے ریجن کے اندر جو خوف و ہراس ہوگا, اس کے بعد کوئی ایسی بات بول سکے گا, کوئی ایسی بات کہہ سکے گا, کوئی ایسی بات لکھ سکے گا. تو یہ بیسیکلی جو سی سی ڈی سے لوگوں کو قتل کروانا, لوگوں کے اوپر ایف آئی آرز درج کرانا, لوگوں کے نیفوں کے اندر پستول چلوانے, لوگوں کے جعلی پولیس مقابلے کر کے انہیں قتل کرنا یا زخمی کرنا, یا لوگوں کی گھر کی چادر چار دیواری جو پامال کرنا, گھر کے اندر جا کے فرنیچر توڑنا, یہ تمام چیزیں اور اس طرح کی ایف آئی آر دینا, یہ بنیادی طور پر جو آج کے ڈکٹیٹر ہیں وہ قوم کو ڈرا کر وہ چاہتے ہیں کہ قوم سہم جائے اور اس کے بعد کوئی سوالات نہ پوچھے, میں جو مرضی غلط اور صحیح کام جو ہے وہ کرتے پھروں. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. بہت ہی یہ ویسے افسوسناک خبر تھی جو ہمیں بڑی تکلیف ہوئی. اگلی خبر اڈیالہ جیل سے جو ایک خبر آئی تھی, صدیق جان صاحب نے یہ خبر دی تھی کہ عمران خان صاحب نے سلمان صفدر صاحب کو یہ پیغام دیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو تمام ایم پی ایز, ایم این ایز اور سینیٹرز ہیں وہ استعفے دے دیں, ماں سوائے کے پی کی اسمبلی سے, باقی اسمبلیوں سے آپ استعفے دے کر باہر آ جائیں. اس کے اوپر سلمان صفدر صاحب نے ایک ایکسپلینیشن کہہ لیں اسے, یا ایک انفارمیٹیو قسم کا ٹویٹ کیا ہے ڈیٹیل میں, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو بھی یہ کلیم کر رہا ہے وہ جھوٹ کر رہا ہے. استعفوں کا کسی قسم کا پیغام عمران خان صاحب نے نہیں دیا. اب وہ اس خبر کو ڈینائی کر رہے ہیں, تو اخلاقیات کا تقاضا یہی ہے کہ جیسے کل ہم نے صدیق جان صاحب نے کلیم کیا تھا تو آپ کے سامنے رکھی, اب ان کا ڈینائل آیا ہے تو اسی شد و مد سے اس کو سامنے رکھیں. لیکن اس پر سوشل میڈیا میں بہت ساری تنقید بھی ہو رہی ہے, اور وہ تنقید یہ ہو رہی ہے کہ جب سلمان صفدر صاحب پہلے مل کے آئے تھے اور اس وقت جلسے کو ملتوی کروایا گیا تھا تو بہت ساری تنقید ہوئی تھی, بہت سارے دعوے ہوئے تھے. اس وقت سلمان صفدر صاحب نے اس طریقے کا ایک ایکسپلینیٹری قسم کا ٹویٹ کیوں نہیں کیا سچویشن کو ریزالو کرنے کے لیے؟ اس وقت انہوں نے کیوں نہیں بتایا کہ مجھے یہ بات کہی گئی تھی جلسہ ملتوی کرنے کی کہ نہیں, کیونکہ وہ بھی سیاسی بات تھی, یہ بھی سیاسی بات ہے. اگر انہوں نے اس وقت ایکسپلینیشن نہیں دی تھی تو ابھی فوراً سے ایکسپلینیشن کیوں دے دی؟ لکھنے والے یہ لکھتے ہیں کہ کہیں چودھری نظام الدین چاہتا تو نہیں کہ عمران خان کا یہ پیغام باہر آئے ہی نہ, اور اسمبلیوں میں سے استعفیٰ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ مت دے. بار بار یہاں پر تمام اسمبلیوں کی بات ہو رہی ہے, ماں سوائے کے پی اسمبلی کے, مطلب کے پی اسمبلی سے استعفیٰ دینے کی بات یہاں نہیں ہو رہی. تو جو سلمان صفدر صاحب نے اب اس کی ایکسپلینیشن دی ہے اس کو بھی آڑے ہاتھوں سوشل میڈیا پر لیا جا رہا ہے, اور ان پر بھی شدید تنقید ہو رہی ہے. یہ سوال پوچھا جا رہا ہے کہ آج آپ فوراً سے ایکسپلینیشن دے رہے ہیں اور سب سمجھا رہے ہیں, جلسہ ملتوی کرنے پر آپ نے یہی ایکسپلینیشن کیوں نہیں دی؟ اس وقت کیا صورتحال تھی کہ آپ تب خاموش رہے, لیکن اب آپ فوراً بولے ہیں؟ اب بولے ہیں تو کیوں بولے ہیں؟ ابھی تک ان کا اس پر کوئی مزید جواب نہیں آیا, لیکن یہ ٹویٹ انہوں نے بروقت کیا کہ یہ خبر جھوٹی ہے اور استعفوں کی کوئی ابھی تک بات نہیں ہوئی. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, یہ بات تو اب ختم ہوگی, اس بات کو تو ہم فل سٹاپ لگا دیتے ہیں, کیونکہ ظاہر صدیق جان صاحب کی خبر تھی, سلمان صفدر صاحب کا ریئیکشن آ گیا, اب یہ بات یہاں ختم ہوگی. لیکن تجزیہ دے دوں اپنا, میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ جہاں جہاں جس کا داؤ لگا ہے وہ استعفے دینا نہیں چاہے گا, وہ سر دھڑ کی بازی لگا دیں گے, ہر طرح سے اس پیغام کو جھوٹا ثابت کر دیں گے, کسی صورت بھی وہ استعفیٰ دینے کی طرف نہیں جائیں گے. اور یہ دوسری طرف اگر استعفیٰ دے بھی دیں گے تو استعفے مانے نہیں جائیں گے. میں ابھی آپ کو بتا دوں, استعفے لٹکا دیے جائیں گے, کیونکہ چودھری صاحب کبھی نہیں چاہیں گے کہ ان کی لیجیٹمیسی جو ہے ان سے چھین لی جائے. وہ پوری دنیا کے اندر کہتے ہیں کہ دیکھیں پارلیمنٹ میں ساری پارٹیز ہیں, وہ وہاں پر اپنی سیاست کر رہی ہیں, ہم نے تو کسی کو نہیں روکا. عمران خان کی پارٹی جو ہے وہ بھی پارلیمنٹ میں ہے. دوسری طرف آپ سب کو پتہ ہے کامن ویلتھ نے الیکشن آبزرورز کی رپورٹ روک لی تھی, جو بعد میں ڈراپ سائٹ نے لیک کر دی یا پبلش کر دی, اور جو یورپی یونین ہے انہوں نے تو ابھی تک وہ رپورٹ روک کے رکھی ہوئی ہے. تو جنہوں نے پوچھنا ہے انہوں نے تو رپورٹیں جو ہے وہ ابھی تک روک کے رکھی ہوئی ہیں. مزید جب یہ کہتے ہیں کہ سبھی پارٹیز پارلیمنٹ کے اندر ہیں تو مسئلہ پھر سالو ہو جاتا ہے. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اسد اللہ صاحب ایک خبر رکھ رہے تھے کہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی نے فائنانس کمیٹی کو ایک انوکھا بل بھیجا, جس میں یہ کہا گیا کہ اسپیکر کے پی اسمبلی اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد تا حیات
साबिक स्पीकर के नाम से जाने जाएंगे और इसे अपने ओहदे की मुद्दत ख़त्म होने के बाद ताहयात ग्रेड 17 का प्राइवेट सेक्रेटरी भी मिलेगा। इसके साथ साथ एक असिस्टेंट, एक बावर्ची, एक नायब कासद और एक ड्राइवर भी ताहयात मिलेगा। कैटेगरी बी की सिक्योरिटी भी ताहयात मिलेगी। यूं लगता है कि ये आवाम की बजाय अपनी फिक्र में बैठे हुए हैं। ये स्टाफ स्पीकर को क्यों मिले? आप कौम के सर पर कौन सा ऐसा एहसान कर रहे हैं कि कौम के पैसों से आपको सारी उम्र तनख्वाहें, पेंशन, मुराद, ड्राइवर और दीगर स्टाफ मिले? ये असदुल्ला साहब ने ये खबर ब्रेक की। उसके बाद असदुल्ला खान कहते हैं कि मुझे शफी जान का फ़ोन आया। उन्होंने कहा कि जो लेजिस्लेटिव कमेटी है उन्होंने आज की मीटिंग में स्पीकर और वज़ीर आला की मशावरत के बाद ताहयात जो स्पीकर को मुराद देने की शिक थी वो बिल से निकाल दी हैं। अब सिर्फ इतना होगा कि अगले स्पीकर के आने तक जाने वाला स्पीकर वो मुराद अपने पास रख सकता है। अब वो कहते हैं असदुल्ला कि चलें, हमारे शोर मचाने से कुछ तो हुआ। मुझे एक वाक़या याद आ गया। जब बुज़दार साहब चीफ मिनिस्टर थे, उनको लगता था शायद वो 6 महीने भी चीफ मिनिस्टर ना रह सकें, तो 6 महीने जब उन्होंने गुजार लिए बुज़दार साहब ने, तो उनको ये शक पड़ती थी कि उनको किसी टाइम भी इस ओहदे से उतार दिया जाएगा। एक दफ़ा उन्होंने असम्बली से बिल्कुल ऐसा ही बिल पास करवाने की कोशिश की। चौधरी परवेज़ इलाही से उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया। वो स्पीकर थे उस वक्त असम्बली के। उन्होंने कहा ठीक है, कर लेते हैं। मैं तब तिफले मकतब था, आप कहें कि अंडे से चूज़ा जैसे नया नया निकलता है, ना मुझे पता था। जब आप बिल्कुल अंडे से निकले होते हैं ना किसी भी फील्ड में, तो आपको ये भी नहीं पता होता कि अगला कितनी बड़ी बला है या कौन सी चीज़ कैसे करनी है, किस तरह से करनी है। तो आप किसी भी चीज़ से जा उलझते हैं और फिर आप अपनी दुर्गत बनवा बैठते हैं। बहरहाल ये बिल जब मैं अपनी रहायशगाह पर था तो मैंने टेलीविज़न पर देखा इस बिल के बारे में। इसी तरह का बिल था कि जो बुज़दार साहब हैं उन्हें रिटायरमेंट के बाद भी, रिटायरमेंट कह दिया, उनका जब टेन्योर ख़त्म हो जाएगा, वज़ीर आला नहीं रहेंगे, तो एक गाड़ी आगे होगी, एक पीछे होगी, इतने पुलिस वाले होंगे, ऐसे ही प्राइवेट सेक्रेटरी मिलेगा, ये मिलेगा, वो मिलेगा। सारी मुराद बिल्कुल ये स्पीकर साहब से भी 4 हाथ आगे थी। मैंने उसकी खबर जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब को भेजी, इमरान खान साहब को, कि जी ये खबर आई है टीवी पे। तो मैं, क्योंकि उन्होंने ही मुझे चीफ मिनिस्टर के साथ भेजा हुआ था, तो उन्होंने कहा कि तुम्हें पहले नहीं पता था इसका? मैंने कहा नहीं, मुझे नहीं पता था। अभी टेलीविज़न पर, हालांकि ये भी हैरानी की बात थी क्योंकि मैं 24 घंटे उनके साथ था और मुझे तब पता चला जब असम्बली के अंदर वो काम शुरू हो गया। खैर वो जब तक मैं अगले दिन सुबह गया तो पता चला कि उसके ऊपर तो वोटिंग भी एक दिन पहले शायद हो चुकी, या कुछ ना कुछ उसका वो अगले मरहले तक वो जो बिल है वो पहुंच चुका, क्योंकि मुझे प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसी वक्त अहकामात दे दिए कि इस बिल को फौरी तौर पर जो है वो ख़त्म करवाएं। ये ना हमारा मंशूर है, ना हमारी सोच है, ना हम इन कामों के लिए गवर्नमेंट में आए। हम इन कामों के लिए गवर्नमेंट में नहीं आए कि अपने लिए मुराद लें, हम आम लोगों के लिए कुछ करने के लिए आए हैं। मुझे उन्होंने डांटा भी कि आपको क्यों नहीं पता चला, पहले पता चलना चाहिए था। ज़ाहिर है वो तो आप समझ ही सकते हैं कि मुझे क्यों नहीं पता चला होगा, क्योंकि वो ऐसा ही हुआ जैसे कोई खुफिया डॉक्यूमेंट जो है वो मेरे से छुप छुपा के ही वो वहाँ तक पहुँचा, क्योंकि मुझे पहले पता चलता तो मैं पहले बताता उन्हें। खैर उन्होंने कहा कि इसको वापस करवाओ। मैं अगले दिन असम्बली पहुँचा और अब मैं उन सब लोगों के नाम नहीं लेता जिन्होंने मेरी मदद की उस दिन, क्योंकि बुज़दार साहब जो थे वो लाहौर में नहीं थे, वो लाहौर से दूर थे, कहीं पर साउथ पंजाब में थे। और अब वो मेरे सामने तो कहते थे कि बेशक आप इसे वापस करवा लें, लेकिन मुझे लगता है अंदर से उनका दिल यही था कि ये वापस ना ही हो, ये बस रह जाए। वो बड़ा कस्टमाइज किस्म का बिल था। उसमें यह था कि 6 महीने तक जो चीफ मिनिस्टर रहा हो, क्योंकि बुज़दार साहब को 6 महीने हो गए थे, 6 महीने से कम जो चीफ मिनिस्टर है उसके लिए वो बिल नहीं था। अब वो किसी चीफ मिनिस्टर को ज़ाहिर है टारगेट किया जाता होगा। एक तो निगरान वज़ीर आला जितने भी आते थे वो 6 महीने से कम ही होते थे, एक तो उससे वो भी टारगेट हो जाते थे कि उनको ये मुराद नहीं मिलेंगी। उसके अलावा भी कई एक लोग जो हैं उनको टारगेट किया जा सकता था जो 6 महीने से कम रहते थे। तो जो भी 6 महीने से ज़्यादा रहा था उसके लिए मुराद जो हैं वो की जा रही थी, क्योंकि बुज़दार साहब उस वक्त 6 महीने रह चुके थे। तो उनको ये था कि मुझे अगर कल भी हटा दिया तो ये सारी मुराद तो मैं साथ ले ही जाऊँगा। बहरहाल वो मैंने आपको कहा ना कि उसमें कई सेक्रेटरीज़ ने मेरी हेल्प की, कई मिनिस्टर्स ने मेरी हेल्प नहीं की, वो अड़ गए। मुझे फिर खान साहब से बात करनी पड़ी, फिर आप ये समझ लीजिए कि बहुत कुछ होना पड़ा उस दिन। बहुत ऊपर नीचे होके वो बिल जो है वो वापस करवाया गया और उस दिन के बाद से मेरा पंजाब से जाना
ठहर गया था, उस दिन से मेरे नाम के ऊपर लाल लकीर जो है वो लग गई थी कि ये कल्प्रिट है, ये गलत आदमी है, ये तो कोई चीज़ फिल्टर करता ही नहीं है, जो चीज़ सामने आती है वो वहाँ तक पहुँचा देता है, तो इसका कोई इलाज करना चाहिए। खैर वो एक अलग बात है, बाद में क्या हुआ और क्या नहीं हुआ, लेकिन मुख्तसर बात आपको मैं बताऊँ कि ये सब कुछ मैंने क्योंकि अपनी आँख से देख रखा है, मुझे पता है ये कैसे होता है। मुझे अफसोस हुआ क्योंकि सलीम सवाती साहब का मैं तो बड़ा ही एहतराम करता हूँ, मुझे अभी भी शक यही है कि उनको इसमें फंसाया गया है, उनको डिफेम करने के लिए ये बिल जो है इस तरीके से बनाया गया है। मैं उनसे रब्ता ज़रूर करूँगा, उनसे उनका मौक़िफ़ ज़रूर लूँगा। अब क्योंकि पाकिस्तान में रात थी जब हमारे पास ये ख़बर आई, मैं उनसे रब्ता नहीं कर सका, ज़रूर रब्ता करके उनसे उनका मौक़िफ़ लूँगा, क्योंकि मेरे ख़्याल में वो ऐसी हरकत नहीं कर सकते। मैं उन्हें बहुत ही माकूल आदमी समझता हूँ, क्योंकि ये हरकत हर वो शख्स करेगा जिसे ना अपनी इज़्ज़त की फ़िक्र है, ना अपनी पार्टी की इज़्ज़त की फ़िक्र है, ना अपने वोटर की इज़्ज़त की फ़िक्र है। क्योंकि आप सारी उम्र का जो इस्तिस्ना और मुराद हैं उस पर हम अगर आसिम मुनीर पर तनकीद करते हैं तो हमारे अपने लोग यही हरकतें करेंगे, तो हम उसको कैसे डिफेंड करेंगे। बहरहाल मुझे अफसोस हुआ इस खबर का, इसके ऊपर अपडेट लेकर आपके सामने पूरी कहानी जो है वो ज़रूर रखेंगे। आगे चलते हैं जी, सदर ट्रंप की अब कुछ बातें आपके सामने रख दें। ये 3 खबरें तो आपके सामने रख दी जो इस वक्त सामने आ रही हैं पाकिस्तानी सियासत और दूसरी चीज़ों से। अब ज़रा, क्या आप ईरान के खिलाफ न्यूक्लियर बम चला सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं? सदर ट्रंप से सवाल पूछा। आप पिछले दिनों से तो वो कह रहे थे ना कि मैं एक पूरी तहजीब को ही ख़त्म कर दूंगा, तो उन्होंने रिपोर्टर को कहा कि तुम किस कदर बेवकूफ़ आदमी हो, ये कितना बेवकूफ़ाना सवाल है। ऐसा सवाल भी कोई पूछता है? ऐसा सवाल कौन करता है? कभी भी किसी इंसान को न्यूक्लियर बम इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगा। सदर ट्रंप ने वाज़े तौर पर इसको निगेट कर दिया। हालांकि पहले इस तरह के बहुत सारे तज्ज़िये भी हो रहे थे, बहुत सारे तबसरे भी हो रहे थे कि कहीं सदर ट्रंप जो हैं वो लिमिटेड स्ट्राइक्स ना कर दें या इसराइल ना कर दे। अब सदर ट्रंप ने इसको बिल्कुल जो है वो कह दिया है कि इसका कोई चांस नहीं है, कोई नॉर्मल इंसान ये नहीं कर सकता। आगे देखते हैं इसमें किसी की पोजीशन चेंज होती है कि नहीं, लेकिन एक अच्छी डेवलपमेंट है। अगली खबर बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अमेरिका के अंदर कुछ वेबसाइट्स हैं जिनके ऊपर आप बेट लगा सकते हैं, और बेट लगा के उनके ऊपर कोई भी चीज़, मतलब कुछ भी हो रहा है, कोई 2 मैच हो रहा है, 1 मैच हो रहा है, कौन जीतेगा कौन हारेगा, पेट्रोल की कीमत कहाँ जाएगी आज, कुछ भी मौसम के ऊपर, हर तरह की चीज़ों के ऊपर वहाँ बेट लगती है। अब उसी तरह की एक वेबसाइट के ऊपर एक अमेरिकी सोल्जर, जो जब वेनेजुएला के सदर को मादुरो को उठाया गया जाके वहाँ से, उस ऑपरेशन में जो एक अमेरिकी सोल्जर जो इन्वॉल्व था, उसको ज़ाहिर है पता था, उसकी ट्रेनिंग भी करवाई गई होगी और उसे जाने से पहले बताया गया होगा कि आज जाना है या जाने से ज़रा पहले। तो उसने $32,000 की बेट लगा दी, शर्त लगा दी, जुआ खेल दिया उस वेबसाइट के ऊपर कि मादुरो जो है वो अब सदर नहीं रहेगा कल तक। अब जब उसने ये बेट लगा दी तो वो 32,000 से उसने $4 लाख बनाया। उस 32,000 से उसने 10 गुना से भी ज़्यादा पैसे बनाए, उसने $4 लाख बनाया। अब अमेरिका में वो इन्वेस्टिगेशन हुई तो वो बात पता चल गई। अब CNN और न्यूयॉर्क टाइम्स और दूसरा मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि उस फौजी को अरेस्ट कर लिया गया है और उसके खिलाफ अब तहकीकात मज़ीद हो रही हैं कि उसने, जाहिर है जब उसने बेट लगा दी तो इन अ वे तो उसने नेशनल सिक्योरिटी को अमेरिका के लिहाज से कंप्रोमाइज़ कर दिया, क्योंकि बेट लगा दी तो अगर कोई अक्लमंद होता तो वहीं से समझ सकता था कि इतने पैसे कोई बंदा क्यों लगा रहा है, और मज़ीद इन्वेस्टिगेट करता तो ये पूरा जो प्लान है जो बहुत खुफिया रखा गया था उसने उसको पहले ही पब्लिक में रख दिया एक किस्म का, और इनसाइड ट्रेडिंग वाली हरकत की। लेकिन उससे भी ख़तरनाक हरकत की कि नेशनल सिक्योरिटी या उन तमाम लोगों की जो जा रहे थे इस ऑपरेशन में, उनकी सिक्योरिटी को कंप्रोमाइज़ कर दिया। अब चलते हैं ज़रा अगली खबर की तरफ, और ईरान के वज़ीर ख़ारजा इराक़ची कहते हैं कि जब तक हमारे फ्रोज़न एसेट्स रिलीज़ नहीं किए जाते, आबनाए हरमुज़ जो है वो बंद रहेगी। उसके साथ ही साथ जो हरमुज़ लेटर है वो रिपोर्ट कर रहे हैं कि जो वाइस प्रेसिडेंट वैंस हैं और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मार्को रूबियो हैं, उन्हें जुमेरात की शाम को वाइट हाउस वापस बुलाया गया और वहाँ पर मीटिंग हुई है जिसमें इसराइल वेट कर रहा है अब अमेरिका की तरफ से ग्रीन सिग्नल का कि वो दोबारा से हमले करना शुरू कर सके। इसके साथ ही साथ दूसरी तरफ एक्सियस जो है, HBO एक्सियस रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान ने मज़ीद जो माइंस हैं समंदर के अंदर, बारूदी सुरंगें जो हैं वो मज़ीद बिछा दी हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक जो है वो शार्पली कोलैप्स हो गई है। बिल्कुल अब ट्रैफिक रवान दवा नहीं है। जो कोई शिप्स छोटी मोटी वहाँ मूवमेंट कर रहे थे वो भी बिल्कुल रुक गए हैं, स्टैंड स्टिल हो गए हैं। इसके साथ ही साथ आपको एक मनाजर दिखाते हैं
یہ ایرانی فوج ہے جنہوں نے 2 جہازوں پر کم از کم قبضہ کیا ہے. یہ اپنی فاسٹ بوٹس کے ساتھ آئے ہیں. یہ کمرشل جہاز تھے جو وہاں سے گزرنے کی کوشش کر رہے تھے. ان کے اوپر 2 کے اوپر غالباً پیناما کا جھنڈا لگا ہوا تھا، لیکن جہاز یہ کسی اور ملک کے تھے ظاہر ہے. ان کو اب وہ ان پر قبضہ کر لیا. ان جہازوں کے اندر داخل ہو گئے آ کے ایرانی جو فوجی تھے، اور ان کو لے گئے وہ ایران کے ساحل کے قریب، اور وہاں ان کو روک لیا ہے. اس خبر کے بعد کہ ایران کے فوجیوں نے 2 جہازوں کے اوپر قبضہ کر لیا، پیٹرول کی، ڈیزل کی، جو تیل کی قیمت ہے وہ پوری دنیا میں بہت اوپر چلی گئی. $104-108 تک کئی جگہوں پر ٹریڈ ہوا. اب یہ ظاہر ہے امریکہ کے لیے یہ بہت بڑا ایک مسئلہ ہے. اس وقت تیل کی بڑھتی ہوئی قیمتیں پوری دنیا کے لیے ہیں. آج پھر صدر ٹرمپ نے یہ بیان دیا جمعرات والے دن، مطلب امریکہ میں آج اور پاکستان میں تو اب جمعہ ہے، جمعرات والے دن یہ بیان دیا کہ تھوڑی مدت کے لیے امریکیوں کو مہنگی گیس خریدنی پڑے گی. امریکہ میں اس وقت گیس تقریباً کوئی کم از کم بھی آپ یہ کہہ لیں کہ 50% کے قریب تک یا 40% کے قریب تک پہلے ہی مہنگی ہو چکی ہے. تو یہ بہت بڑا درد سر بنا ہوا ہے صدر ٹرمپ کے لیے بھی اور امریکیوں کے لیے بھی. دیکھتے ہیں کیا ہو سکتا ہے. الجزیرہ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ایران نے جو ایئر ڈیفنس سسٹم، آپ کو پتا ہے کہ پچھلے دنوں میں ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم مکمل کولیپس ہو گیا تھا، مطلب کہ امریکہ نے تباہ کر دیا تھا، اسرائیل نے تباہ کر دیا تھا. اب الجزیرہ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ انہوں نے اپنا ایئر ڈیفنس سسٹم دوبارہ سے اسٹیبلش کر لیا ہے تہران کے اوپر، اور وہ نئی بیٹریز انہوں نے انسٹال کر دی ہیں. مطلب کہ ایئر ڈیفنس سسٹم اب ان کا شاید دوبارہ سے کام کرے گا اگر ان پر حملہ ہوا. اگلی خبر ڈراپ سائٹ نے پرنٹ کی ہے اور جیرمی اسکاہل وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ عاصم منیر صاحب نے جب ثالثی کروانے کی کوشش کی ہے ایران اور امریکہ کے درمیان، تو ایران کو جا کے وہ وعدے کرتے رہے ہیں جو امریکہ نے ان سے نہیں کیے تھے. وہ غلط بیانی کرتے رہے ہیں. یہاں ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے جا کے ایران کو کہا کہ آبنائے ہرمز بھی کھل جائے گا، یہ بھی کھل جائے گا، یہ بھی ہو جائے گا، لیکن امریکہ نے ان کو یہ نہیں کہا تھا. اس لیے اب نہ ایران ان پر اعتماد کر پا رہا ہے اور نہ ہی امریکہ، کیونکہ دونوں پارٹیز یہ سمجھتی ہیں کہ انہوں نے ایگزیجوریشن کی صلح کروانے کے چکر میں کہ ہمیں اس کا صلہ مل جائے صلح کا، یا ہمیں یہ عزت یا سعادت مل جائے کہ ہم یہ صلح کروائیں. انہوں نے اپنی طرف سے بہت سارے دعوے کیے، پیغام رسانی کی، جو دونوں پارٹیوں نے ایک دوسرے کے لیے نہیں بھیجے تھے. اس لیے اب ان پر اعتماد کم کیا جا رہا ہے. اب ضروری نہیں کہ یہ خبر سچ ہو، یہ وہ کلیم کر رہے ہیں ڈراپ سائٹ سے، ہم نے آپ کے سامنے رکھی، اور اب آنے والے دنوں میں مزید پتہ چل جائے گا کہ اس خبر کے اندر کتنی سچائی ہے. پھر الجزیرہ نے ایک پیکج رن کیا کہ اسلام آباد کو واپس کھولا جا رہا ہے. الجزیرہ نے اسلام آباد سے فوٹیج بھی دکھائی، اور ان کے رپورٹر جو ہیں، ان کی وائٹ ہاؤس کراسپونڈنٹ جو اسلام آباد گئی ہوئی ہیں، انہوں نے اسلام آباد سے گراؤنڈ سے رپورٹ کیا کہ اب اسلام آباد واپس کھل رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ شاید مذاکرات یہاں اب نہیں ہوں، لیکن مجھے ابھی بھی لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی گیم شاید بن جائے کہیں نہ کہیں. اور یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے، ایک میں تجزیہ آپ کو یہ بھی دے دیتا ہوں کہ ابھی صدر ٹرمپ نے لامتناہی قسم کی، مطلب اس میں کوئی انہوں نے ڈیڈ لائن نہیں دی، جنگ بندی اناؤنس کر دی. اب سبھی راضی ہیں اس صورتحال کے اندر. ایران کا اس میں کیا، ان کا فائدہ کیا ہے کہ وہ آبنائے ہرمز سے پیسے لے سکتے ہیں. ابھی ان کے ڈپٹی اسپیکر نے یہ کل ہی یہ اطلاع دی جمعرات والے دن کہ پہلی کھیپ پیسوں کی جو آبنائے ہرمز سے انہوں نے ٹول کلیکٹ کیا جہازوں سے، وہ سینٹرل بینک میں وہ پیسے پہلی دفعہ جمع کروا دیے گئے ہیں. مطلب ایران کو وہ پیسہ پہلی دفعہ موصول ہو گیا جو وہ ڈفرینٹ جہازوں سے پیسہ لے رہے تھے. اب آگے چلتے ہیں ذرا. اب اگر ایران کو یہ ٹول اکٹھا کرنے کا موقع ملتا رہتا ہے آبنائے ہرمز سے، جو اس وقت ان کو ملا ہوا ہے، تو وہ بھی خوش. امریکہ نے ایران کی بہت ساری تباہی کر دی، اور واپس امریکہ کا تو ایس سچ ڈائریکٹلی کوئی نقصان نہیں ہوا. امیج کے علاوہ اگر کوئی ہوا ہے تو اس کے علاوہ تو کوئی نقصان نہیں ہوا اتنا بڑا. نہ ہی اسرائیل کا کوئی بہت بڑا نقصان ہوا، اور انہوں نے بھی عراق کی بہت زیادہ تباہی کر دی. تو اسرائیل بھی خوش کہ ہم نے کم از کم ایران کی کافی ساری تباہی کی. امریکہ بھی خوش. ناراض اس میں سب سے زیادہ کون ہوگا؟ یو اے ای، سعودی عرب، کیونکہ ان کا بہت نقصان ہوا. اب اگر ایران ان کے جہازوں سے بھی اگر وہ معاوضہ لے گا، ٹول لے گا، تو ان کے لیے پکا درد سر بن گیا. اچھا، اگر پکا درد سر بن گیا تو آنے والے دنوں میں پھر یہ ایک دوسرے سے الجھیں گے. یو اے ای جو ہے وہ الجھے گا ایران کے ساتھ، یا سعودی عرب الجھے گا، یا قطر الجھے گا، یا کوئی اور ملک الجھے گا. ابھی صدر ٹرمپ کو گلا یہ ہے کہ یہ جو ممالک ہیں، اور انہوں نے واضح طور پر کہا بھی تھا کہ یہ ہمارے ساتھ مل کے ایران پر حملہ نہیں کرتے. تو اگر اسی حالت میں صدر ٹرمپ ان کو یہیں پر سب کچھ چھوڑ کے ایسے ہی نکل جائیں یا تھوڑا پیچھے ہو جائیں، تو یہ آپس میں لڑتے رہیں گے.
اور جو اگلی جنگ ہوگی وہ شاید امریکہ کو نہیں کرنی پڑے گی, آپس میں جنگ پہلے شروع کر لیں گے اور پھر امریکہ اپنی مرضی سے سائڈ چوز کر لے گا کس کے ساتھ جانا ہے, اور موسٹ پروبیبلی ایران کے ساتھ ہی خلاف ہی جائے گا امریکہ. تو اس لیے ایک تو یہ کہ جنگ بندی بیٹھ کر پراپر طریقے سے شاید طے ہو جائے, اور دوسرا یہ ہے کہ اس کو لمبو میں چھوڑ کے اپنے اپنے گھر سارے خوش رہیں اور اس معاملے کو ایسے ہی ڈائی ڈاؤن ہونے دیا جائے. لیکن بڑی جنگ مجھے شروع ہوتے, میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں, مجھے کوئی نظر نہیں آتی کہ فوری طور پر ہو, چند مہینوں میں, سال میں, 6 مہینے میں, 3 مہینے میں, 2 سال میں, وہ تو پھر دنیا کے حالات جو ہوں گے تب پتہ چلے گا. لیکن ابھی ایک دم سے کوئی بمباری یا اسکلیشن جو ہے وہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی. آگے چلتے ہیں, اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں اب دوبارہ کچھ پولیٹیکل سائٹ سے کہ باجی مریم نے دیہات سے گوبر کے خاتمے کا فیصلہ کر لیا ہے. گوبر کلیکشن پوائنٹس بنیں گے, 3 ارب روپیہ لگا کر 25 گوبر کلیکشن سینٹر بنائے جائیں گے. 25 دیہات کے اندر یہ سینٹر بنیں گے اور وہاں گوبر سے گیس بنائی جائے گی. تو یہ خبر ہے بیسیکلی باجی, گوبر, گیس, 3 ارب اور 25 دیہات, یہ آپ نے 4-5 چیزیں یاد رکھنی ہیں. اور باجی اب گوبر میں جا گھسی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ میں نے گوبر سے ریولوشن لانا ہے, ترقی کا سارا, تو معاملہ گوبر تک چلا گیا ہے, اس میں سے گیس بنانی ہے. اب ایسی کوئی یہ تحقیر کرنے والی بات بھی نہیں ہے, پوری دنیا میں گوبر سے گیس بنتی ہے اور لوگ اس کو ایک انرجی کے ذریعے کے طور پر استعمال کرتے ہیں. لیکن یہ زیادہ ایکسپیریمنٹل ٹائپ چیزیں ہیں, یہ ابھی تک ان کی جو اکانومیز آف اسکیل ہے وہ پوری دنیا میں کہیں پہ بھی اس طریقے سے پروون نہیں ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ کسی پورے شہر کو آپ گوبر سے گیس دے رہے ہیں یا انرجی دے رہے ہیں, یہ ممکن نہیں ہے. تو اس طرح کے ہمارا ملک جہاں پر لوگوں کے پاس اس وقت سانپ کے کانٹے کی ویکسین نہیں ہے یا لوگ بھوک مر رہے ہیں, اس طرح کے پروجیکٹس جو ہیں وہ میں ان کی تحقیر نہیں کر رہا. آپ لوگوں کی طرح جہالت تو ہے نہیں کہ وہ کچے اور وہ جو کٹے اور وچھے جو تھے ان کی آپ تحقیر کیا کرتے تھے. ہم اس طریقے سے تو آپ پہ نہیں کریں گے جو کرٹیسزم. آپ کوئی چند کروڑ لگا کے ایکسپیریمنٹ کے طور پر کوئی ایک آدھ جگہ بنا لیں کسی کو دکھانے کے لیے, شو کیس کرنے کے لیے. لیکن یہ پروجیکٹ کہیں بھی نہیں پہنچنا, نہ یہ گوبر کلیکشن سینٹر پہنچنے ہیں, نہ انہوں نے گوبر اکٹھے کرنا ہے, نہ گیس بننی ہے. تو یہ قوم کا پیسہ برباد ہونا ہے. تو بس آپ کو کسی نے نئی پٹی پہ چڑھا دیا اور آپ چڑھ گئی ہیں. آگے جی, راجن پور میں جو تنخواہیں نہیں دی گئیں, جو بیچارے خاکروب ہیں اور اسپیشلی خواتین ورکرز ہیں جو صفائی کرتی ہیں, نالیوں کی, گٹروں کی, گلیوں کی, بازاروں کی, کچرا اٹھاتی ہیں, ان کو تنخواہیں نہیں دی گئیں. وہ کہتی ہیں کہ ہمارے گھروں میں فاقے ہیں, ہم کرایہ نہیں دے پا رہے, ہم تنگ ہو گئے ہیں, بچوں کا پیٹ پالیں یا مکان کا کرایہ دیں, تو ہمیں جو ہے وہ فوری طور پر تنخواہ دی جائے. پھر محکمہ تعلیم سے ہمارے پاس انفارمیشن ہے کہ 30,000 سے زائد جو وہاں پر اسامیاں تھیں, نوکریاں تھیں, ختم کر دی گئیں. محکمہ ہیلتھ سے 10,000 لوگوں کو نکال دیا گیا, اسامیاں ختم کر دی گئیں. پنجاب کے 15 دوسرے محکموں سے بھی اسامیاں ختم کر رہے ہیں دھڑا دھڑ. یہ محمد عمیر صاحب کی خبر ہے. ایک پہلے بے روزگاری ہے اور دوسرا یہ دھڑا دھڑ لوگوں کو جو ہے وہ نکال رہے ہیں. اس کے بعد اگلی خبر دبئی سے ہے, جہاں پر بلومبرگ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جو گھروں کی قیمتیں ہیں دبئی کے اندر وہ بہت ہی تیزی سے گر رہی ہیں. اور جب کرونا تھا اس وقت ہم نے اتنی تیزی سے گرتی ہوئی قیمتیں دیکھی تھی, لیکن اب کرونا کے بعد شاید اتنی تیزی سے جو قیمتیں ہیں گھروں کی دبئی کے اندر وہ پہلی دفعہ گری ہیں. اس سے پہلے شاید انہوں نے یہ ہوتا ہوا نہیں دیکھا. پھر جو خبر تھی کہ ایران کو شاید نکال کے اٹلی کو, جو فیفا ورلڈ کپ ہے, فٹ بال ورلڈ کپ, اس میں ڈال دیا جائے. اٹلی نے کہا کہ نہیں, ہم ایسی کوئی چیز قبول نہیں کریں گے, ایسے فیصلے گراؤنڈ میں ہوتے ہیں, ہم گراؤنڈ میں ہار چکے ہیں, اب ہمیں کوئی ایران کی جگہ پہ کہے گا کھیلو تو ہم نہیں کھیلیں گے, ہم اپنی باری کا انتظار کریں گے, اگلے فٹ بال کے ورلڈ کپ میں کوالیفائی کر کے کھیلیں گے. ایسے ہم بھیک میں دی ہوئی جو چیز ہوگی وہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے. اچھا, ان کا اچھا اعلان ہے. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.